अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करने जा रही हूं। खास तौर पर बात करेंगे उस आर्टिकल की जो इमरान खान साहब का आर्टिकल इकोनॉमिस्ट में छपा है, और उसके बाद से ऐसा लग रहा है कि पेट में दर्द बहुत ज़्यादा हो गया, बहुत ज़्यादा उसकी तकलीफ हो रही है। बल्कि बुनियादी तौर पर इस वक्त जो है ऐसा कहा जा सकता है कुछ लोगों को, और जब मैं कुछ लोग कहती हूँ तो आप समझ जाए मैं किसकी बात कर रही हूँ, तो कुछ लोगों को इस वक्त दो चीज़ों की बड़ी परेशानी है। एक तो जो मारंग बलोच ने धरना दिया हुआ है इस्लामाबाद के अंदर, वो बहुत परेशान किए हुए, और दूसरा जो इकोनॉमिस्ट ने इमरान खान का आर्टिकल छाप दिया है और उसके ऊपर जो एक मैसिव किस्म का रिस्पॉन्स आ रहा है, उससे पता चल रहा है कि बहुत ही तकलीफ है इन दो चीज़ों की। और इस तकलीफ का इजहार कैसे कैसे हो रहा है ये मैं आपके साथ इस व्लॉग में शेयर करूंगी। फिर जनाब एक और ख़त आ गया है जेल से बाहर, ये ख़त इस दफ़ा किसका आया है आपके साथ शेयर करेंगे। फिर हामिद मीर साहब ने एक बहुत ही ख़तरनाक और अलार्मिंग किस्म की खबर फाइल की है, और ये खबर उनकी क्या है, इलेक्शन के इल्तवा से मुतल्लिक वो क्या बता रहे हैं, क्या होने जा रहा है, ये भी बड़ा अलार्मिंग है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। एक अफसोसनाक खबर है पीटीआई के लिए, एक उनके बहुत अहम मेंबर हैं जिनका इंतकाल हो गया है, उनके हवाले से भी बात करेंगे। तो काफ़ी कुछ है जी आज के व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो जैसे कि मैंने कहा कि सबसे पहले ज़रा इसी पर बात करेंगे कि जो इस वक्त दो चीज़ें बड़ी परेशान किए हुए हैं बहुत ताकतवर लोगों को, तो वो क्या है। एक तो हमें नज़र आ रहा है कि मारंग बलोच साहिबा ने जो एक बिल्कुल कैपिटल में आकर धरना दिया हुआ है, उसने बहुत परेशान किया हुआ है, क्योंकि फिल वक्त किसी तौर भी सख्त सर्दी में, धुंध में, तकलीफ में, शिद्दत में ये लोग ये धरना ख़त्म करने को राज़ी नहीं हो रहे। और फिल वक्त हम ये भी देख सकते हैं कि किसी तरह का भी उनके साथ कोई डायलॉग भी नहीं चल रहा, और जो थोड़ा बहुत पहले कोशिश की भी गई थी इंगेज करने की, वो इतनी ऐसी पेशरफ थी कि जिसके ऊपर वो बिल्कुल मुतमईन नहीं थे, और उनका कहना था कि वो इस तरीके से नहीं जाएंगे। तो फ़िलहाल वो वहीं बैठे हैं और उनके बैठे रहने से बहुत तकलीफ़ हो रही है, और इस तकलीफ़ का इजहार मुख्तलिफ तरीक़ों से हो रहा है। एक तो जनाब मारंग बलोच साहिबा पर एक नई FIR काट दी गई है, और FIR काटी गई है कि जनाब वो लोगों को इदारों के खिलाफ उकसा रही हैं। तो फिर वही घिसा पिटा पुराना कानून बगावत और गद्दारी का उसको उठा कर के ले आए हैं, और यही बातें कि जनाब ये सब तो कुछ मुक़द्दस लोग हैं, मुक़द्दस हस्तियां हैं और मुक़द्दस इदारे हैं कि जिनको कुछ कहा नहीं जा सकता। हालांकि उनकी जो तकलीफ है उसको रफ़ा नहीं किया जा रहा, उनके साथ जो ज़्यादती हुई है उसको कोई नहीं देख रहा है, और बस उसमें से उनको फिर ज़ोर ज़बरदस्ती और ताकत के इस्तेमाल से मज़ीद सप्रेस करने की कोशिश की जा रही है। तो FIR काट ली गई है। आने वाले दिनों में मुझे नहीं मालूम है क्या उसमें उनकी गिरफ्तारी भी कर ली जाए और धरने को मुंतशिर करने की कोशिश की जाए। लेकिन अगर ऐसा कोई भी हरकत या ऐसा कोई भी अमल किया गया जिसके नतीजे में कोई खुदा न खास्ता नाखुशगवार वाक़या पेश आता है, तो ये बहुत ही तकलीफ दे होगा, और ये मसले को ख़त्म नहीं करेगा, बल्कि ये मसले के और ज़्यादा गंभीर होने की तरफ जाएगा, संगीन होने की तरफ जाएगा। लेकिन इतनी अकल इस वक्त किसी में नहीं आ रही है, क्योंकि इनके जहन पे सिर्फ एक चीज़ सवार है कि ये डंडे वाली रियासत है, सबको डंडे मारो और सबसे अपनी मर्जी चलवाओ और सब पर अपनी मर्जी मुसल्लत करो। तो यही इस वक्त हमें सूरत हाल नज़र आ रही है। बहरहाल जी ये धरना भी जारी है, और देखें कि इसका क्या एंड रिजल्ट निकलता है। इसके ऊपर बड़ी अजीबोगरीब किस्म की खबरें भी चल रही हैं। कल गरीदा फारूकी साहिबा ने एक फेक तरीके से मारंग बलोच साहिबा को एक रॉन्ग नंबर साबित करने की कोशिश करते हुए एक फुटेज शेयर की, और कहा कि जी देखिए ये अपने भाई के लिए बैठी हुई हैं यहाँ पर धरना देकर, जबकि इनका भाई तो मौजूद है बलूचिस्तान में, और वो तो एक गवर्नमेंट की नौकरी भी कर रहा है। और एक वीडियो भी उन्होंने एक शेयर की हुई थी कि ये मारंग बलोच का भाई है और ये तो बाजियाब है, और ये बिला वजह यहाँ पे धरना दे के बैठी हैं। तो पहली बात तो ये कि मुझे नहीं मालूम था इस बात का कि मारंग बलोच साहिबा का जो भाई है वो यही है जो कि इस वीडियो में शख्स मौजूद है, क्योंकि गरीदा फारूकी साहिबा के बकौल वो उनका भाई है, मुझे मालूम नहीं था ऑनेस्टली। लेकिन बाद में मैंने एक खबर ये ज़रूर मेरी नज़र से गुजरी कि मारंग बलोच साहिबा का भाई शायद वही शख्स था जो गरीदा फारूकी कह रही थी, और गरीदा फारूकी साहिबा इसको इस तरह से इंटरप्रेट कर रही थी कि जैसे वो अपने भाई के लिए बैठी हुई हैं, हालांकि उनका भाई पहले से बाजियाब हो चुका है, और बहुत से जो दूसरे मिसिंग पर्सनस हैं
चूंकि वो उस वक्त जब उनका भाई मिसिंग पर्सन था, लापता था, उस वक्त से उन्होंने वो मूवमेंट को लीड करना शुरू किया था। तो उनका भाई जब वापस आ भी गया तो उसके बावजूद भी उन्होंने मूवमेंट जो थी वो तर्क नहीं कर दी थी, क्योंकि बाकी बहुत से लोग अभी लापता हैं, तो वो इसलिए उसको स्टिल आगे लेके चल रही हैं कॉज को। तो उन्होंने जो उसका तासुर देने की कोशिश की वो बिल्कुल ही गलत था। लेकिन बहरहाल आपको तो मालूम ही है कि वो क्यों और कैसे ये सब करती हैं, तो इसलिए इस पर मजीद क्या बात करूं। बाकी जी दूसरा जो इकोनॉमिस्ट में खान साहब ने मजमून लिख दिया है, ओए होए होए, उसने तो बहुत ही मिर्चें लगा दी हैं, और उसके ऊपर जो एक्सट्रीम किस्म का एक रिस्पॉन्स आ रहा है उसने तो और भी सबको परेशान कर दिया है। इकोनॉमिस्ट मजमून के जो इंतज़ामिया उनके मुताबिक इतना रिस्पॉन्स कभी किसी आर्टिकल पे नहीं आया जितना इमरान खान साहब के आर्टिकल पर आ रहा है, और अब वो भी खूब मज़े ले रहे हैं और एक एक लाइन को बार बार जो है वो ट्वीट करते हैं, उसका कुछ हिस्सा निकाल के कभी ट्वीट करते हैं, कभी कुछ हिस्सा निकाल कर। तो उनको भी पता चल गया कि जो रिस्पॉन्स इस पर आया है उससे वो जितना अर्न करें ऑब्वियसली उनके लिए वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो खान साहब का ये जो मजमून है उसकी वजह से कहाँ कहाँ पेट में मरोड़ उठे हैं आप सोच नहीं सकते हैं। अब इससे आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि जो निगरान वज़ीर इत्तलात साहब हैं मुर्तज़ा सुलंगी साहब, वो लिखते हैं, आज उन्होंने ट्वीट किया है कि जी हम तो एक लेटर लिखने जा रहे हैं इकोनॉमिस्ट को, और हम उनसे पूछेंगे कि जनाब ये आपकी किस किस्म की गैर जिम्मेदाराना सहाफ़त है कि एक शख्स जो जेल में बैठा है उसके नाम से आपने आर्टिकल छाप दी है, वो सज़ा याफ्ता शख्स है और जनाब उसने इदारों के ऊपर हमले किए हुए हैं और वो कन्विक्टेड है, और आपने उसका मौक़िफ़ जो है वो छाप दिया है और उसको दुनिया तक पहुंचा रहे हैं, तो ये आप किस किस्म की सहाफ़त कर रहे हैं। मतलब इससे ज़्यादा मज़ाक़ खेज़ बात हो नहीं सकती थी, और न जाने इनको कौन इस किस्म के जाहिलाना मशवरे देता है कि ये लोग इस किस्म की बात करें। पहली बात तो ये कि आप इकोनॉमिस्ट वालों को क्या समझते हैं कि मतलब वो आप लोगों के मीडिया चैनल्स और अखबारात की तरह हैं कि जिनको आप जो है वो एक फ़ोन कॉल करेंगे या उनके मालिकान को लाइन हाजिर करके उनसे जो चाहे मनवा लेंगे और वो चुप करके आपके सामने लेट जाएंगे और कहेंगे ओके बॉस हम ऐसा ही करेंगे। यानी आप समझते हैं कि जैसे आप अपने मीडिया को कंट्रोल कर सकते हैं, आप इंटरनेशनल मीडिया को भी ऐसे ही कंट्रोल कर सकते हैं। और आप ये समझते हैं कि जिस तरीके से आप लोग यहाँ पर सहाफ़ियों को नौकरियों से निकलवा देते हैं, या आप उनको अगवा कर लेते हैं, या उनको मिसिंग पर्सन बना देते हैं इमरान रियाज की तरह, और ज़रूरत पड़ने पर यहाँ पर सहाफ़ियों को कत्ल भी करवा देते हैं, तो क्या यही हथकंडे आप लोग इंटरनेशनल मीडिया के साथ भी आजमा सकते हैं? यानी आप किस तरह उन्हें डिक्टेट कर सकते हैं कि उन्होंने क्या छापना है और क्या नहीं छापना? इससे ज़्यादा यानी एक मज़ाक़ खेज़ बात हो नहीं सकती थी रिस्पॉन्स जो वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सुलंगी साहब का आया। यानी या तो ये होता ना कि उन्होंने आपके ऊपर कोई ऐसी बात की तो आप जाकर डेफेमेशन का उन पे हद तक इज्जत का दावा भी करें तो बात समझ में आती है। भाई वो किसका मौक़िफ़ छापते हैं नहीं छापते हैं ये उनकी चॉइस है। हाउ कैन यू डिक्टेट देम कि भाई आप ये ना करें और ये करें और आप चलें उनको जिम्मेदाराना सहाफ़त सिखाने? तो पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि वो लोग जो है फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन और स्पीच के कितने बड़े लंबरदार हैं। अब उसके ऊपर उनके क्या स्टैंडर्ड्स हैं उस पर अलग से बात हो सकती है यकीनन, मैं कोई उनकी इतनी वो फैन नहीं हूँ बहुत सारे मामलात में, लेकिन आप ये समझ रहे हैं कि आप उनको ये लिखेंगे और वो आपको कहेंगे कि ओहो हो ये तो हमसे बड़ी गलती हो गई। कौन सी दुनिया में ये लोग रहते हैं, समझ से बात बाहर है। और दूसरी बात, आप ये उनको तो कह रहे हैं कि जनाब कन्विक्टेड बंदा था तो आपने उनका मौक़िफ़ चला दिया तो ये हो गया। तो भाई पहले आप मुर्तज़ा सुलंगी साहब अपनी मिनिस्ट्री का तो हिसाब दें कि आपकी वजारत इत्तलात व नशरियात ने 21 अक्टूबर को एक कन्विक्टेड सज़ा याफ्ता मफरूर और इश्तिहारी शख्स की पूरी तकरीर बराह रास्त क्यों मुख्तलिफ चैनल्स पर नशर की। अगर ये कोई गलत काम है या ये कोई गैर जिम्मेदाराना सहाफ़त है कि किसी कन्विक्टेड बंदे का आप मौक़िफ़ नहीं दे सकते, तो फिर आपके टीवी चैनल्स ने ये मौक़िफ़ क्यों चलने दिया? क्यों मियां नवाज शरीफ की तकरीर सब ने लाइव दिखाई? किसकी परमिशन थी? आप उस वक्त वज़ीर इत्तलात थे। तो जो काम आपकी नाक के नीचे हो रहा है उस काम को आप इंटरनेशनल मीडिया को सिखाने चले कि जी आपने बड़ा गलत काम किया। ये सूरत हाल है आप लोगों की मुनाफकत की। एक तो आप खुद गैर आईनी हैं, आपका काम था 90 दिन में इलेक्शन करा के चलते बने, और आप यहाँ पर डेरे जमा के बैठे हुए हैं। इलेक्शन आपने क्या करवाने थे? आप लोगों ने जिस तरीके से पूरा एक सियासी किरदार अदा किया, एक कठपुतली होने का, टाउट होने का, और उसके बाद फिर जिस तरीके से आपने आइन और कानून की धज्जियां बिखेरते हुए लोगों के हुकूक पामाल किए, उसके बाद आप अब
انٹرنیشنل جریدوں میں اس قسم کے خط لکھ کر بعض پرس کے لیے اپنا اور پاکستان کا مذاق بنوانا چاہتے ہیں. یہی مجھے تو سمجھ آ رہی ہے. اب آپ آ جاتے ہیں کہ یہ تکلیف ساری اسی لیے ہو رہی ہے کیونکہ عمران خان کی بات سنی جاتی ہے, کیونکہ اس کا آرٹیکل چھپنے سے پورے ورلڈ میں بے نقاب ہو گیا سارا آپ کا الیکشن پروسیس کہ آپ لوگ کر کیا رہے تھے. اور یہی وجہ ہے کہ آپ سے یہ سب کر کے بھی جب چیزیں مینج نہیں ہو رہی تو کبھی ایک طریقے سے تو کبھی دوسرے طریقے سے الیکشن کے التوا کی بات کی جاتی ہے, غور کیا جاتا ہے آپشنز پر کہ کس طرح الیکشن کو روکا جائے. اب یہ جو سینٹ کی قرارداد ہوئی اس پہ بڑی سٹوریاں آ رہی ہیں. اب مختلف پارٹیاں اپنے سینیٹرز کو شو کاز بھی جاری کر رہی ہیں کہ جی آپ نے مخالفت کیوں نہیں کی, آپ نے مخالفت بھی. جہاں سے وہ قرارداد آئی تھی سب کو پتہ ہے کہ باپ کا باپ کون ہے. اور اس کے بعد پھر ہم یہ دیکھتے ہیں جناب کہ وہ قرارداد منظور ہو جاتی ہے. ویسے تو اس کی کوئی قانونی حیثیت تھی, میں نے پچھلے ویلاگ میں اس پہ تفصیلی بات کی ہوئی ہے, لیکن اس کے بعد بات یہیں پہ ختم نہیں ہوتی. وہاں سے یہ قرارداد کا آنا یہ تشویشناک بات ہے. ویسے اس قرارداد کی حیثیت نہیں ہے, لیکن جہاں سے وہ قرارداد آئی ہے وہاں سے آنا تشویشناک بات ہے, کیونکہ قرارداد سے تو الیکشن نہیں روکے جا سکتے, لیکن کچھ اور کر کے الیکشن ضرور روکے جا سکتے ہیں اگر وہاں پہ ڈیسائیڈ ہو گیا کہ الیکشن روکنے ہیں. آپ سمجھ رہے ہیں میری بات. اور حامد میر صاحب نے بھی یہی باتیں آج دہرائی ہیں. ان کا کہنا ہے کہ مختلف سینیٹرز یہ بات بتا رہے ہیں حامد میر صاحب کو کہ جناب نگران وزیر اعظم انوار اللہ کاکڑ صاحب انہیں یہ کہتے ہیں نجی محفلوں میں کہ الیکشن 8 فروری کو نہیں ہوں گے. اور اس سے پہلے بھی حامد میر صاحب یہ بات کر چکے ہیں کہ جو نگران وزیر اعظم ہے اور نگران حکومتیں یہ چاہتی ہیں کہ الیکشن ڈیلے ہوں. ایک تو انہیں خود بھی ظاہر ہے فائدہ ہے کہ وہ مفت میں مزے لوٹتے رہیں گے, اور دوسرا اس وقت ظاہر ہے کہ تمام قوتوں کو بھی یہ سوٹ نہیں کرتا کہ پی ٹی آئی حکومت میں آ جائے, اور تمام تر مینجمنٹ کے باوجود انہیں یہ خدشہ ہے کہ پی ٹی آئی حکومت میں آ سکتی ہے. تو حامد میر صاحب نے آج یہ ساری سٹوری بتاتے ہوئے یہ بھی خدشے کا اظہار کیا ہے کہ کچھ سینیٹر یہ تک کہہ رہے ہیں کہ الیکشن رکوانے کے لیے خدا نخواستہ کوئی بھی بڑا واقعہ بھی ہو سکتا ہے کہ جس کی وجہ سے الیکشنز کو ڈیلے کرا دیا جائے. اللہ تعالیٰ پاکستان کو حفظ و امان میں رکھے اور تمام اہم شخصیات کو بھی, لیکن جس طرح کے حالات ہیں اس میں آپ کچھ بھی ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑی بات ہے, اور اگر حامد میر صاحب یہ بالکل بیس لیس بات کر رہے ہیں اگر, تو اس کی بھی تحقیقات ہونی چاہیے. اور اگر حامد میر صاحب کی بات درست ہے تو پھر آپ اندازہ لگا لیں کہ سچویشن کس حد تک خراب ہے, اور اللہ نہ کرے ایسا کوئی واقعہ اگر رونما ہوتا ہے تو پھر اس کو قطعاً بھی کوئی بھی حادثاتی واقعہ تو نہیں سمجھا جائے گا, پھر تو اس کو یہی سمجھا جائے گا کہ یہ کوئی پری پلانڈ سازش ہے. تو یہ حامد میر صاحب نے بہت بڑا دعویٰ کیا ہے, اور ان کے لیول پر اگر بندہ یہ بات کر رہا ہے تو یہ کوئی اتنی معمولی بات نہیں ہے پھینکنے والی. بہرحال اللہ تعالیٰ حفظ و امان میں رکھے. باقی جناب فواد چودھری صاحب نے ایک خط جاری کیا ہے جیل سے, اور انہوں نے اس میں خاص طور پر جو اپنے عوام ہیں ان کو مخاطب کیا ہے. اس میں انہوں نے اپنے لوگوں کو مخاطب کرتے ہوئے بتایا ہے کہ انہوں نے جہلم کے لیے کتنے ترقیاتی کام کیے ہیں. ویسے یہ کافی حد تک بات درست بھی, تقریباً تمام انڈیپینڈنٹ سورسز بھی اس بات کو تصدیق کرتے ہیں کہ فواد چودھری صاحب نے اپنے حلقے میں کافی کام کرایا ہے. انہوں نے ذکر کیا ہے کہ جو نہر کا منصوبہ بڑے عرصے سے پینڈنگ تھا وہ انہوں نے کمپلیٹ کرایا. پھر للہ جہلم 2 رویہ سڑک جو تھی وہ سٹارٹ کروائی, مختلف گاؤں میں شہروں میں سڑکیں بنوائیں, اور پھر مختلف جو ہیلتھ سینٹرز تھے وہاں پر عملہ ڈاکٹرز تعینات کیے, اور واٹر سپلائی کی اسکیمیں بنی اور لوگوں کے پانی کا مسئلہ حل ہوا. تو انہوں نے بہت ساری چیزوں کو گنوایا. پھر یہی جو للہ انٹرچینج ہے, للہ جہلم انٹرچینج, اس کے اوپر ہی بیسکلی فواد چودھری صاحب پہ اس وقت الزام بھی ہے کہ انہوں نے کچھ اس میں کرپشن کی ہے. مبینہ طور پر نیب کے اسی کیس میں وہ جو ہے پکڑے بھی گئے ہیں, لیکن فی الحال جو ابھی تک مختلف اطلاعات ہیں اس کے مطابق ایسی کسی کرپشن کا بظاہر ثبوت تو نظر نہیں آتا. بہت ہی یہ ایسا فریولس سا کیس لگ رہا ہے. لیکن خیر فواد چودھری صاحب نے یہ ساری باتیں جہلم سے لوگوں سے کی ہیں, اور ایک طرح سے انہوں نے اپنی الیکشن کیمپین کا آغاز کیا ہے خط لکھ کر, اور کہا ہے کہ جی میں آپ کے ساتھ کھڑا رہا ہوں حلقے کے لوگوں کے ساتھ, تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ بھی میرے ساتھ کھڑے رہیں گے. ان کے کاغذات نامزدگی منظور ہو گئے, تو ایک طرح سے انہوں نے اب اپنے عوام کو اس پر مخاطب کیا. لیکن یہاں پر ایک بہت بڑا سوال یہ ہے کہ کیا واقعی فواد چودھری صاحب کو پہلے کی طرح پذیرائی ملے گی یا نہیں. اس کا بہت حد تک تعلق تو اس بات سے جڑا ہوا ہے کہ کیا فواد چودھری صاحب پی ٹی آئی کے ٹکٹ کو دوبارہ حاصل کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں, یا پی ٹی آئی انہیں ٹکٹ دینے کا فیصلہ کرتی ہے یا نہیں. یہ 2 بڑی امپورٹنٹ باتیں. یہ بات درست ہے کہ اپنی جگہ فواد چودھری صاحب, فیصل چودھری صاحب کا جو خاندان ہے وہ سیاسی طور پر یہاں پر ایک اسٹرینتھ رکھتا ہے, لیکن یہ بھی بات اپنی جگہ حقیقت ہے
کہ عمران خان صاحب کا ساتھ چھوڑنے پر وہاں کے جو حلقے کے لوگ ہیں وہ بڑی حد تک ناراض بھی ہوئے فواد چودھری صاحب سے. لیکن اب اس کے بعد جب صورتحال دیکھی جا رہی ہے کہ جس میں مختلف لوگ آ کر خان صاحب پہ مختلف باتیں بھی کرتے رہے، لیکن فواد چودھری صاحب نے کمپیریٹیولی گریس کا مظاہرہ کیا، انہوں نے کوئی ان کے خلاف اس طرح سے گفتگو تو نہیں کی ہے. تو اس کے بعد اب وہ ظاہر ہے اسی پاداش میں جیل بھی کاٹ رہے ہیں. تو اس کے بعد بہت سارے لوگ ان سے ایک ہمدردی کا گوشہ بھی رکھتے ہیں کہ اگر فواد چودھری صاحب کو دوبارہ خان صاحب کر لیتے ہیں ایکسیپٹ، اور ان کو پی ٹی آئی میں بھی ایکسیپٹ کر کے انہیں ٹکٹ بھی مل جاتا ہے، تو یہ فواد چودھری صاحب کے لیے بھی اچھا ثابت ہو سکتا ہے، پی ٹی آئی کے لیے بھی اچھا ثابت ہو سکتا ہے. خیر اس پر حتمی فیصلہ تو خان صاحب نہیں کرنا ہے، اور عمران خان صاحب کا جو ابھی تک کا اسٹیٹمنٹ ہے وہ یہی ہے کہ جن لوگوں نے ساتھ چھوڑا ہے، پریس کانفرنس کی ہے، ان کو تو نہیں ٹکٹ ملے گا. لیکن خیر فواد چودھری صاحب نے ایز سچ کوئی پریس کانفرنس بھی نہیں کی تھی، انہوں نے صرف ایک ٹویٹ کیا تھا کہ وہ پی ٹی آئی کا حصہ نہیں ہے. لیکن میں سمجھتی ہوں کہ اگر فواد چودھری صاحب آزاد حیثیت میں لڑیں گے تو پھر بھی ان کا بالکل یہ نہیں آپ کہہ سکتے کہ بالکل زیرو چانس ہے، لیکن اگر وہ پی ٹی آئی کا ٹکٹ لیتے ہیں تو پھر تو وہ ڈیفینیٹلی جیت سکتے ہیں. تو اس کے بارے میں ابھی تک وہ لوگ ڈسکلوز نہیں کر رہے ہیں، اور فیصل چودھری صاحب یہی بات کرتے ہیں کہ وہ 13 تاریخ کو سرپرائز دیں گے. تو میرا یہ اندازہ ہے کہ شاید اندر، یہ میرا اندازہ ہے، کوئی خبر نہیں ہے، لیکن میرا اندازہ ہے کہ اندرونی طور پر کچھ کوشش کی جا رہی ہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ معاملات ان کے دوبارہ سیٹل ہو سکیں، اور وہ پی ٹی آئی کا اگر ٹکٹ حاصل کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں تو یہ یقینی طور پر فواد چودھری صاحب کے لیے بڑا ہی آپ کہہ سکتے ہیں کہ کامیابی کے لیے ان کی بہت اہم کلیدی کردار ہوگا اس ٹکٹ کا. لاسٹ میں ایک افسوسناک خبر ہے، جو عاصم تنہا صاحب ہیں ان کی وفات ہو گئی ہے. عاصم تنہا بیسیکلی پاکستان تحریک انصاف کے شاعر تھے جنہوں نے مختلف نغمے بھی لکھے، اور چلو چلو عمران کے ساتھ اور ہم کوئی غلام تو نہیں، یہ سارے نغمے لکھنے والے شاعر اور بھی لکھتے رہتے تھے. کافی عمران خان صاحب کے شیدائی تھے یہ، اور ان کو قتل کر دیا گیا ہے. اچھا، ان کے قتل کے اوپر مختلف آراء آ رہی تھیں کہ یہ کیا جو یہ اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں صورتحال کے انتقامی کارروائیاں ہو رہی ہیں، کیا اسی کا کوئی شاخسانہ ہے، یا ان کا جو قتل ہے یہ کوئی اور واقعہ ہے. تو اس کے اوپر جو ابھی تک خبر آ رہی ہے زیادہ اس میں یہی بتایا جا رہا ہے کہ ان کو اندازہ تھا کہ ان کو مار دیا جائے گا. وہ کچھ ان کی آخری ویڈیوز بھی شیئر ہو رہی ہیں جس میں وہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ وہ بڑی مشکل میں ہیں، اور وہ سب سے دعا کرنے کے لیے بھی کہہ رہے تھے، اور وہ کافی پریشان بھی لگ رہے تھے ان ویڈیوز میں. لیکن خبر یہ آ رہی ہے کہ شاید یہ ان کا کوئی خاندانی تنازع تھا جس کے اوپر انہیں قتل کیا گیا ہے، اور ظاہر ہے پی ٹی آئی کے جو لوگ ان سے وابستہ تھے وہ دکھی ہیں اس کے اوپر. لیکن جناب عاصم تنہا جو ہیں وہ اب تنہا ہو گئے ہیں. ملتے ہیں آپ سے جناب اگلے ویلاگ میں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.